338वां दिन पुराने अहद नामा में से आज की तलावत दानिएल नबी की किताब उसका 11वां बाब दूसरी आयत से लेकर 35वीं आयत तक। और अब मैं तुझको हकीकत बताता हूं, फारस में अभी 3 बादशाह और बर्पा होंगे और चौथा उन सबसे ज्यादा दौलतमंद होगा। और जब वो अपनी दौलत से तकवीयत पाएगा तो सबको यूनान की सल्तनत के खिलाफ उभारेगा। लेकिन एक जबरदस्त बादशाह बर्पा होगा जो बड़े तसल्लुत से हुक्मरान होगा और जो कुछ चाहेगा करेगा, और उसके बर्पा होते ही उसकी सल्तनत को जवाल आएगा और आसमान की चारों हवाओं की अतराफ पर तकसीम हो जाएगी। लेकिन ना उसकी नस्ल को मिलेगी और ना उसका सा इकबाल बाकी रहेगा, बल्कि वो सल्तनत जड़ से उखड़ जाएगी और गैरों के लिए होगी। और शाह जनूब जोर पकड़ेगा और उसके उमरा में से एक उससे ज्यादा इक्तदार और इख्तियार हासिल करेगा और उसकी सल्तनत बहुत बड़ी होगी। और चंद साल के बाद वो आपस में मेल करेंगे, क्योंकि शाह जनूब की बेटी शाह शुमाल के पास आएगी ताकि इत्तेहाद कायम हो, लेकिन उसमें कुव्वते बाजू ना रहेगी और ना वो बादशाह कायम रहेगा ना उसका इख्तियार, बल्कि उन अयाम में वो अपने बाप और अपने लाने वालों और तकवीयत देने वालों समेत तरक की जाएगी। लेकिन उसकी जड़ों की एक शाख से एक शख्स उसकी जगह बर्पा होगा। वो सिपा सालार होकर शाह शुमाल के किला में दाखिल होगा और उन पर हमला करेगा और गालिब आएगा और उनके बुतों और ढाली हुई मूर्तों को सोने चांदी के कीमती ज़रूफ समेत असीर करके मिस्र को ले जाएगा और चंद साल तक शाह शुमाल से दस्तबरदार रहेगा। फिर वो शाह जनूब की मुमलकत में दाखिल होगा पर अपने मुल्क को वापस जाएगा। लेकिन उसके बेटे ब्रांगेख्ता होंगे जो बड़ा लश्कर जमा करेंगे और वो चढ़ाई करके फैलेगा और गुजर जाएगा और वो लौटकर उसके किला तक लड़ेंगे। और शाह जनूब गजबनाक होकर निकलेगा और शाह शुमाल से जंग करेगा और वो बड़ा लश्कर लेकर आएगा और वो बड़ा लश्कर उसके हवाला कर दिया जाएगा। और जब वो लश्कर प्रागंदा कर दिया जाएगा तो उसके दिल में घमंड समाएगा। वो लाखों को गिराएगा लेकिन गालिब ना आएगा। और शाह शुमाल फिर हमला करेगा और पहले से ज्यादा लश्कर जमा करेगा और चंद साल के बाद बहुत से लश्करों माल के साथ फिर हमला आवर होगा। और उन दिनों में बहुतेरे शाह जनूब पर चढ़ाई करेंगे और तेरी कौम के कज़ाक भी उठेंगे कि उस रोया को पूरा करें, पर वो गिर जाएंगे। चुनाचे शाह शुमाल आएगा और दमदमा बांधेगा और हसीन शहर ले लेगा और जनूब की ताकत कायम ना रहेगी और उसके चीदा मर्दों में मुकाबला की ताब ना होगी। और हमला आवर जो कुछ चाहेगा करेगा और कोई उसका मुकाबला ना कर सकेगा। वो उस जलाली मुल्क में कयाम करेगा और उसके हाथ में तबाही होगी। और वो ये इरादा करेगा कि अपनी मुमलकत की तमाम शौकत के साथ उसमें दाखिल हो और सादिक उसके साथ होंगे। वो कामयाब होगा और वो उसे जवान कंवारी देगा कि उसकी बर्बादी का बायस हो। लेकिन ये तदबीर कायम ना रहेगी और उसको इससे कुछ फायदा ना होगा। फिर वो बहरी ममालिक का रुख करेगा और बहुत से ले लेगा, लेकिन एक सरदार उसकी मलामत को मौकूफ करेगा, बल्कि उसे उसी के सर पर डालेगा। तब वो अपने मुल्क के किलों की तरफ मुड़ेगा, लेकिन ठोकर खाकर गिर पड़ेगा
اور معدوم ہو جائے گا، اور اس کی جگہ ایک اور برپا ہوگا جو اس خوبصورت مملکت میں خراج گیر کو بھیجے گا، لیکن وہ چند روز میں بے قہر و جنگ ہی ہلاک ہو جائے گا۔ پھر اس کی جگہ ایک پاجی برپا ہوگا جو سلطنت کی عزت کا حقدار نہ ہوگا، لیکن وہ ناگہاں آئے گا اور چاپلوسی کر کے مملکت پر قابض ہو جائے گا، اور وہ سیلاب افواج کو اپنے سامنے رگے دے گا اور شکست دے گا، اور امیر عہد کو بھی نہ چھوڑے گا۔ اور جب اس کے ساتھ عہد و پیمان ہو جائے گا تو دغا بازی کرے گا، کیونکہ وہ بڑھے گا اور ایک قلیل جماعت کی مدد سے اختیار حاصل کرے گا، اور ایام امن میں ملک کے زرخیز مقامات میں داخل ہوگا، اور جو کچھ اس کے باپ دادا اور ان کے آباء و اجداد سے نہ ہوا تھا کر دکھائے گا۔ وہ غنیمت اور لوٹ اور مال ان میں تقسیم کرے گا، اور کچھ عرصہ تک مضبوط قلعوں کے خلاف منصوبے باندھے گا۔ وہ اپنے زور اور دل کو ابھارے گا کہ بڑی فوج کے ساتھ شاہ جنوب پر حملہ کرے، اور شاہ جنوب نہایت بڑا اور زبردست لشکر لے کر اس کے مقابلہ کو نکلے گا، پر وہ نہ ٹھہرے گا، کیونکہ وہ اس کے خلاف منصوبے باندھیں گے، بلکہ جو اس کا دیا کھاتے ہیں وہی اسے شکست دیں گے، اور اس کی فوج پراگندہ ہوگی اور بہت سے قتل ہوں گے، اور ان دونوں بادشاہوں کے دل شرارت کی طرف مائل ہوں گے۔ وہ ایک ہی دسترخوان پر بیٹھ کر جھوٹ بولیں گے، پر کامیابی نہ ہوگی، کیونکہ خاتمہ مقرر وقت پر ہوگا۔ تب وہ بہت سی غنیمت لے کر اپنے ملک کو واپس جائے گا، اور اس کا دل عہد مقدس کے خلاف ہوگا، اور وہ اپنی مرضی پوری کر کے اپنے ملک کو واپس جائے گا۔ مقررہ وقت پر وہ پھر جنوب کی طرف خروج کرے گا، لیکن یہ حملہ پہلے کی مانند نہ ہوگا، کیونکہ اہل قطین کے جہاز اس کے مقابلہ کو نکلیں گے، اور وہ رنجیدہ ہو کر مڑے گا، اور عہد مقدس پر اس کا غضب بھڑکے گا، اور وہ اس کے مطابق عمل کرے گا، بلکہ وہ مڑ کر ان لوگوں سے جو عہد مقدس کو ترک کریں گے اتفاق کرے گا، اور افواج اس کی مدد کریں گی، اور وہ محکم مقدس کو ناپاک اور دائمی قربانی کو موقوف کریں گے، اور اجاڑنے والی مکروہ چیز کو اس میں نصب کریں گے، اور وہ عہد مقدس کے خلاف شرارت کرنے والوں کو خوشامد کر کے برگشتہ کرے گا، لیکن اپنے خدا کو پہچاننے والے تقویت پا کر کچھ کر دکھائیں گے، اور وہ جو لوگوں میں اہل دانش ہیں بہتوں کو تعلیم دیں گے، لیکن وہ کچھ مدت تک تلوار اور آگ اور اسیری اور لوٹ مار سے تباہ حال رہیں گے، اور جب تباہی میں پڑیں گے تو ان کو تھوڑی سی مدد سے تقویت پہنچے گی، لیکن بہتیرے خوشامد گوئی سے ان میں آ ملیں گے، اور بعض اہل فہم تباہ حال ہوں گے تاکہ پاک و صاف اور براک ہو جائیں، جب تک آخری وقت نہ آ جائے، کیونکہ یہ مقررہ وقت تک ملتوی ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔